मुल्क शाम के एक छोटे से गांव में 3 भाई रहते थे। उनके घर के सहन में एक आम का दरख्त था और आम क्योंकि शाम में उगते नहीं थे तो ये आम उनके लिए बहुत ही कीमती थे। उन्होंने फैसला किया कि वो बारी बारी इसका ख्याल रखा करेंगे ताकि कोई आम चुराने ना पाए। एक दिन एक भाई उसका पहरा देता, दूसरे दिन दूसरा और फिर सबसे छोटे भाई की बारी आ जाती। इसी गांव के ऊपर से एक दिन एक परी का गुजर होता है। परी की नज़र इस घर पर पड़ी और फिर उसे बहुत हैरत हुई कि आम का दरख्त भी मौजूद है और साथ में एक पहरा देने के लिए शख्स भी मौजूद। मैं इन तीनों भाइयों का इम्तिहान लूंगी और अगर ये मेरे इम्तिहान में कामयाब हुए तो मैं इनकी एक एक ख्वाहिश पूरी करूंगी। परी ने अपने आप को एक बूढ़े शख्स में तब्दील किया और बड़े भाई के पास पहुंच गई। वहां जाकर इस बूढ़े ने बड़े भाई से मदद मांगी कि मैं बहुत भूखा हूँ, मेरी मदद करो। अरे बाबा जी, ये आम हम तीनों भाइयों के हैं, लेकिन मैं आपको अपना हिस्सा दे सकता हूँ। और फिर उसने अपने हिस्से के आम एक टोकरी में डाल के बाबा को दे दिए। फिर दूसरे दिन परी दूसरे भाई के पास पहुंची और उससे भी इमदाद के लिए कहा तो उसने भी वही जवाब दिया और परी को अपने हिस्से के आम दे दिए। और फिर आखिरकार परी तीसरे और छोटे भाई के पास गई। बेटा, मैं बहुत गरीब हूँ और कई दिनों का भूखा भी। क्या तुम मेरी मदद करोगे? मुझे कुछ खाने को दोगे? तो छोटे भाई ने भी अपने हिस्से के आम बाबा को दे दिए। बाबा ने वो टोकरी में डाले और वहां से चला गया। उसी रात परी इनके घर के दरवाजे पर पहुंच गई। परी बोली, इन्होंने मेरे इम्तिहान में कामयाबी हासिल की। अब मैं इन तीनों को इनाम दूंगी, इनकी एक एक ख्वाहिश पूरी करूंगी। फिर उसने इन तीनों भाइयों को बुलाया और कहा कि तुम्हारी एक एक ख्वाहिश पूरी करूंगी। फिर क्या था, उससे अगली सुबह ये तीनों भाई परी के साथ एक सफ़र पर निकल खड़े हुए। सबसे पहले बड़ा भाई थक गया, एक चश्मे के पास ही वो रुक गया और बोला, मेरी तो यही ख्वाहिश है कि इस चश्मे का पानी बन जाता शरबत और मैं खूब उस शरबत को बेचता और खुद भी पीता और अमीर हो जाता। परी ने अगले ही लम्हे इसकी ये ख्वाहिश पूरी की और देखते ही देखते वो चश्मा शरबत में तब्दील होने लग गया और फिर वो भाई वहीं रुक गया। अब उससे आगे 2 भाई परी के पीछे पीछे चल दिए। दोनों भाई परी के पीछे पूरा दिन चलते रहे और फिर रात हुई। अगली सुबह होते ही वो भाई बोला, मैं कहता हूँ इस मैदान में मेरा एक घर होता, बकरियां होती और बागात होते तो मैं तो यहीं पे रुक जाता। ऐ परी, क्या ऐसा मुमकिन है? और फिर परी ने उसकी ये ख्वाहिश पूरी कर दी। उसी मैदान में घर भी आ गया, बकरियां भी आ गईं और फलों से भरे बागात भी उसे दे दिए गए। वो भाई भी उसी जगह पर रुक गया। अब सबसे छोटा भाई रहीम और परी एक झील के किनारे पहुंच गए तो रहीम बोला, परी, मुझे मालो दौलत नहीं चाहिए, मुझे किसी शहजादी से शादी करनी है, बस। क्या मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो सकती है? देखो रहीम, मैं मालो दौलत तो दे सकती हूँ मगर किसी इंसान को आपसे शादी पर मजबूर नहीं कर सकती। हाँ, इसके लिए कोशिश जरूर कर सकते हैं। हम चलते हैं बादशाह के पास और उसकी बहन का रिश्ता आपके लिए मांगते हैं। अगर उसने दे दिया तो ये आपकी किस्मत होगी। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी। अगली सुबह वो दोनों बादशाह के दरबार में मौजूद थे और उन्होंने सारी बात बादशाह को बताई। अच्छा, तो ये बात है। भला मैं किसी की ईमानदारी देख के उसे अपनी बहन का रिश्ता कैसे दे दूंगा? तुम लोगों ने सोच कैसे लिया? मैं अपनी बहन की शादी किसी बादशाह या शहजादे से करूंगा। चले जाओ मेरे दरबार से अगर जिंदगी चाहते हो तो। शहजादी ऊपर खिड़की में खड़ी सारी कार्रवाई देख रही थी
اسے یہ لڑکا بہت ہی بھلا لگا. اس نے فیصلہ کیا اس سے شادی کا. وہ خود دربار میں آئی. سلطان، اگر آپ اجازت دیں تو میں اسی انسان سے شادی کرنا چاہوں گی. آگے میری قسمت، مجھے کسی شہزادے یا بادشاہ سے شادی نہیں کرنی. یہ بات سن کر بادشاہ کو بہت غصہ آیا اور اچھا، میری بہن ہو کر تم میری بات نہیں ماننا چاہتی تو پھر جاؤ اس سے شادی کرو اور پھر اسی کے ساتھ غربت کی زندگی گزارو. میں تمہیں اپنے خزانوں میں سے ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں دوں گا. نکاح کے بعد شہزادی اور رحیم نے محل کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا. میں تمہیں اپنی طرف سے ایک گھر بھی دوں گی اور بھیڑ بکریاں بھی دوں گی تاکہ رحیم انہیں چرائے اور اپنی زندگی گزار سکے. اور پھر پری نے ایسا ہی کیا اور وہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی گئی. پھر کچھ عرصہ اسی طرح بیت گیا اور پھر ایک دن پری کو خیال آیا اور وہ بولی، مجھے ایک دفعہ جانا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کیا وہ تینوں بھائی آج بھی رحم دل ہے یا کہ نہیں. پری نے بوڑھے بابا کا روپ اختیار کیا اور بڑے بھائی سے مدد کے لیے پہنچی اور بولی، ارے بیٹا، میری مدد کرو، میں بہت غریب انسان ہوں. پہلے بھی تم نے میری مدد کی تھی نا، دوبارہ مدد کرو. او بابا جی، میں نے یہ مال و دولت بڑی محنت سے بنایا ہے، شربت بیچ بیچ کے. چلو جاؤ یہاں سے، میں نہیں مدد کرنے والا. اگر اسی طرح میں لوگوں کی مدد کرتا رہا تو ایک دن میرے پاس تو پھوٹی کوڑی بھی نہیں بچے گی. جاؤ شاباش، اپنا کام کرو. پری کو یہ بات سن کر بہت ہی برا لگا اور اس نے دوبارہ سے اس سے سب کچھ چھیننے کا فیصلہ کیا. اب بڑے بھائی کے پاس نہ محل تھا اور نہ ہی وہ شربت والا چشمہ. اب وہ رونے لگا اور بولا، ہائے میں لٹ گیا، میں برباد ہو گیا، میری زندگی بھر کی کمائی کہاں چلی گئی؟ ہائے میری کمائی، ہائے میرے شربت کا چشمہ. مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا. اب پری بابا کے روپ میں دوسرے بھائی کو آزمانے پہنچی اور اس سے بھی مدد کے لیے کہا تو وہ بولا، ارے او بابا، ہٹے کٹے ہو، خود کما لو. میں نے تمہارا ٹھیکہ نہیں لیا مدد کا. جو شاباش کام کرو اور جیسے میں نے محنت کیا ویسے محنت سے چیزیں کماؤ. پری کو یہ سن کر اور غصہ آ گیا اور پری نے جیسے اسے گھر دیا تھا وہ بھی واپس لے لیا. بکریاں دی تھی، بھیڑیں دی تھی، وہ بھی واپس لے لی اور اسی طرح اس کے سارے باغات اب سوکھے درختوں میں تبدیل کر دیے. وہ بھی رونے لگا اور بولا، آئے میں برباد ہو گیا، تباہ ہو گیا، یہ کیا ہو گیا؟ آئے میرے خدایا، میں تو لٹ گیا، کوئی میری مدد کرو. مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا. پھر پری غصے میں بابا ہی کے روپ میں تیسرے بھائی کو آزمانے کے لیے چل پڑی اور وہاں جا کر بولی، بیٹا، مجھے بہت بھوک لگی ہے، کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا، کیا تم میری مدد کر سکتے ہو؟ وہ بہت ہی اچھا انسان تھا. رحیم بابا کو اندر لے آیا اور پیٹ بھر کے اس نے بابا کو کھانا کھلایا اور بولا، بابا، اگر آپ کا کوئی نہیں ہے تو آپ مجھے اپنا بیٹا سمجھیے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمارے ساتھ ہی رہ لیں، کیونکہ میں نے جب بھی آپ کو دیکھا ہے آپ بہت ہی تکلیف میں مجھے نظر آئے ہیں. بابا یہ سن کر بہت خوش ہوا اور اگلے ہی لمحے بابا کی جگہ اب پری موجود تھی. پری بولی، رحیم، یہ تمہارا امتحان تھا اور تم اپنے بھائیوں جیسے بالکل نہیں ہو. میں جانتی ہوں تم ان سے بہت غریب ہو اور مشکل سے گزارا کرتے ہو. میں تمہیں ایک بہت بڑا محل بھی دوں گی اور اتنا مال و دولت دوں گی جتنا کہ اس وقت تمہارے بادشاہ کے پاس بھی نہیں ہوگا. اور پھر پری نے اپنا وعدہ نبھایا. رحیم اور اس کی بیوی کو ایک بہت بڑا محل اور مال و دولت دے کر پری ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خوشی خوشی وہاں سے چلی گئی. سٹوری اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹس کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.